21वें सिपारे के आगाज में सूरह अनकबूत जारी है। अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिलावत करो उस किताब की जो तुम्हारी तरफ वही के जरिए से भेजी गई है, और नमाज कायम करो, यकीनन नमाज फुहश और बुरे कामों से रोकती है। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ग्रोह के मुतल्लिक बताया कि वो कुरान पढ़ेंगे मगर कुरान इनके हलक से नीचे नहीं उतरेगा। वो दीन से इस तरह निकल जाएंगे जैसे तीर कमान से निकल जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान पर ईमान नहीं लाया वो शख्स जिसने इसकी हराम की हुई चीज़ों को हलाल कर लिया। और ये तिरमिज़ी की रिवायत है। दरहकीकत जिस तिलावत में इंसान के ज़हन व फ़िक्र, इखलाक और किरदार में कोई तब्दीली ना हो, बल्कि कुरान पढ़कर भी इंसान वही कुछ करता रहे जिसे कुरान पाक में मना किया गया है, तो वो एक मोमिन की तिलावत है ही नहीं। इमरान बिन हुसैन की रिवायत के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसे इसकी नमाज ने फहश और बुरे कामों से ना रोका, इसकी नमाज नहीं है। इब्ने अब्बास रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नकल करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी नमाज ने इसे फहश और बुरे कामों से ना रोका, इसको इसकी नमाज ने अल्लाह ताला से और ज़्यादा दूर कर दिया। मुसलमानों को कुफ्र का मुकाबला करने के लिए जो ताकत दरकार है वो मादी ताकत नहीं बल्कि अखलाकी ताकत है। और अखलाकी ताकत जो है वो किससे आएगी? कुरान से और नमाज से। इसके बाद अल्लाह ताला तबलीग का एक गुर सिखा रहे हैं कि बहस करनी है तो अहसन तरीके से करें। फिर कुफार की डिमांड्स हैं कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की निशानियां मांग रहे हैं, तो अल्लाह ताला जो है वो ये बता रहे हैं कि इससे बड़ी निशानी और क्या होगी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी हैं और इतना फसीह व बलीग कलाम जो है उनके सामने पढ़कर सुना रहे हैं। फिर अल्लाह ताला बता रहे हैं कि लोग अजाब के लिए जल्दी मचा रहे हैं, और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जहन्नुम काफरों को घेरे में ले चुकी है और अजाब इन्हें ऊपर से भी ढांक लेगा और पाँव के नीचे से भी। इसके बाद अल्लाह ताला हिजरत की तरफ इशारा करते हुए ये इरशाद फरमा रहे हैं कि रिस्क का वादा जो है वो अल्लाह का है, यानी अल्लाह की खातिर एक जगह से दूसरी जगह हिजरत करके जाएंगे तो दूसरी जगह भी अल्लाह ताला ही रिस्क देंगे। कितने जानवर हैं जो अपना रिस्क खुद उठाए फिरते हैं। दुनिया की ज़िंदगी दिल बहलावा है और आखिरत का घर ही असल घर है। और सूरह के आखिर में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, जो लोग हमारे रास्ते पर मुजाहिदा करेंगे इन्हें हम अपना रास्ता दिखाएंगे। अल्लाह ताला हर मोड़ पर रहनुमाई रोशनी फराहम करते हैं। इसके बाद सूरह रूम है। सल्तनत रूम के गलबे की पेशन गोई की गई है। रूमी जो हैं वो अभी मगलूब हैं, लेकिन चंद ही सालों के अंदर वो गालिब आ जाएंगे। अल्लाह ताला ये पेशन गोई कर रहे हैं। रूम ईसाई रियासत थी, अहले किताब थे, जबकि ईरानी जो थे वो आतिश परस्त थे। अल्लाह की मदद से रूमी जो हैं वो गालिब आते रहे। और दूसरी तरफ तहरीक इस्लामी बदर, ओहद, सुलह हुदैबिया की फतूहात भी नसीब अल्लाह उन्हें करते रहे। इंसान दरअसल अपनी सतह बीनी की वजह से वही कुछ देखता है जो बज़ाहिर उसे अपनी आंखों के सामने नजर आ रहा होता है। गलत तखमीने लगाता है, लेकिन पर्दे के पीछे जो कुछ होता है इसकी खबर हमें नहीं हो सकती। आखिरत के हवाले से अल्लाह ताला बात करें कि इंसान जो है वो ज़ाहिरी ज़िंदगी के पहलू को ही देखते हैं और आखिरत से वो खुद गाफिल हैं। इसके बाद कलाम में इलाही का रुख तौहीद की तरफ है। और फिर अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकारों यकसू होकर अपना रुख इस दीन की तरफ जमा दो। इसके बाद सब्र और शुक्र की तलकीन की गई है। सब्र शुक्र की आला किस्म है। अगर कोई इजाफी नेमत ना मिले जो हमारे मुकाबले में दूसरों के पास है तो शुक्र करें, और अगर इजाफी नेमत मिल जाए तो इसे अल्लाह के बंदों में तकसीम करें और ख़ुद सब्र करें। इंसान को जब दुनिया में कुछ दौलत, ताकत, इज्जत नसीब हो जाती है तो उसे ये याद नहीं रहता कि ये सब कुछ अल्लाह ताला का दिया हुआ। समझता है कि मुझे तो सुरखाब के पर लग गए हैं, जो कुछ मुझे मुयस्सर है दूसरों के पास नहीं है। और फिर इसी गलत फहमी के नशे में वो ऐसा परवान चढ़ता है कि उसे ये याद ही नहीं रहता कि अल्लाह के आगे भी झुकना है, यानी छछोरेपन और कम ज़र्फ़ी के ऊपर जो है वो गिरफ्त होगी।
کے بعد اللہ تعالیٰ سود کی مذمت کریں اور اس زکوٰۃ جو کہ اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے دی جاتی ہے، اس سے دراصل ہمارے اپنے ہی مال بڑھ جاتے ہیں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ تم مردوں کو نہیں سنا سکتے، یعنی وہ لوگ جن کے ضمیر مر گئے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں مردے کہہ رہے ہیں۔ اس کے بعد سورہ لقمان ہے، لاہو الحدیث، کلام دل فریب، ہر وہ چیز اور ہر وہ کام جو ہمیں اللہ تعالیٰ سے دور کرے اور ہمیں ہمارے مقصد زندگی یعنی جنت کے حصول سے ہٹا دے، اس سے اللہ تعالیٰ ہمیں روک رہے ہیں۔ اور پھر ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ شکر جو ہے وہ ہمارے اپنے ہی لیے فائدے کا باعث ہے۔ اور پھر لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک نہیں کرنا، اور والدین کی جو ہے وہ عظمت بھی بتا رہے ہیں کہ والدین کا حق ادا کرنا ہے، اور شرک کے متعلق اپنے بیٹوں کو بتا رہے ہیں کہ شرک جو ہے وہ ظلم عظیم ہے۔ والدین کی اندھی تقلید سے منع کیا جا رہا ہے اور اخلاقیات بھی سکھائے جا رہے ہیں، عقائد کی طرح اخلاق بھی وہی بتا رہے ہیں لقمان علیہ السلام، جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیش کر رہے ہیں اپنی قوم کے سامنے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی انوکھی باتیں نہیں کہہ رہے۔ اور جس طرح سے قریش مکہ کو لقمان علیہ السلام کی باتیں اچھی لگتی تھیں، اسی لیے اللہ تعالیٰ بھی بتا رہے ہیں کہ لقمان بھی وہی باتیں اپنے بیٹوں کو نصیحت کر رہا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں۔ انسان دوسروں کو تو دھوکہ دے سکتا ہے لیکن اپنے بیٹوں کو دھوکہ نہیں دیتا اور نہ ہی غلط بات کی تلقین کرتا ہے۔ تو اہل مکہ کو یہی سمجھایا جا رہا ہے کہ جو ہدایات لقمان علیہ السلام کر رہے ہیں اپنے بیٹوں کو، وہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی کریں، تو ان ہدایات پر عمل کرنے سے فائدہ ہمارا ہی ہے۔ اور پھر کوئی عقل مند یہ نادانی کر ہی نہیں سکتا کہ اس کے باپ دادا گمراہ ہوں تو آنکھیں بند کر کے انہی کے راستے پر چلے۔ اللہ تعالیٰ نے عقل دیا، علم دیا، تو تحقیق کرنی ہے۔ اور پھر اس کے بعد توحید کے پرزور دلائل دیے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ غیب کے وہ امور جو اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتا ان کے متعلق بتا رہے ہیں کہ قیامت کب آئے گی، بارش کب ہوگی، ماں کے رحم میں کیا ہے، اور کل کیا کریں گے ہم کوئی نہیں جانتا، اور موت کہاں آئے گی۔ اس کے بعد سورہ سجدہ ہے، کتاب اللہ رب العالمین کی کتاب ہے، آثار کائنات اور اللہ تعالیٰ کی زبردست نشانیوں کا ذکر ہے کہ سب اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہے، اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جو بھی اللہ نے بنایا خوب بنایا۔ اس کے بعد ہمیں سمجھایا جا رہا ہے کہ کوئی دھوکہ ہمیں نہ دینے پائے، نہ تو شیطان، نہ ہمارا نفس، نہ دوسرے انسان، اور نہ ہی دنیا۔ اللہ تعالیٰ کی آیات پر ایمان لانے والوں کی صفات بتائی گئی ہیں کہ وہ سجدہ کرتے ہیں، تسبیح کرتے ہیں، تکبر نہیں کرتے، قیام اللیل کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو خوف اور طمع سے پکارتے ہیں، اور جو رزق اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اس بڑے عذاب سے پہلے جو آخرت کا آئے گا، ہم اس دنیا میں کسی نہ کسی چھوٹے عذاب کا مزہ چکھاتے رہتے ہیں، یعنی سیلاب، زلزلے، وبائیں، حادثات، ناکامیاں، بیماریاں، لیکن ہم انسان پھر بھی نہیں سنبھلتے، پھر بھی نہیں سمجھتے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ میں ہوش کے ناخن دے۔ اس کے بعد سورہ احزاب ہے، اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ اللہ نے کسی کے دھڑ میں دو دل نہیں رکھے، یعنی بیک وقت انسان مومن اور کافر نہیں ہو سکتا۔ اور پھر اپنی بیویوں کو ماں کہنے سے وہ ماں نہیں بن جاتی۔ لے پالک بچوں کے متعلق ہے کہ انہیں ان کے باپوں کے نام سے پکارا جائے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے حوالے سے اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ اہل ایمان کے لیے ان کی اپنی ذات پر مقدم ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کو اس کے باپ اور اولاد سے اور تمام انسانوں سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جاؤں۔ اس کے بعد غزوہ بنی قریظہ اور غزوہ احزاب پر تبصرہ ہے۔ اور پھر آخر میں اللہ تعالیٰ پارے کے ارشاد فرما رہے ہیں کہ در حقیقت تم لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کے رسول میں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں ایک بہترین نمونہ ہے، یعنی رول ماڈل ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔